बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप तमाम नाजरीन और सामाईन खैर आफियत से होंगे। नाजरीन, इस वक्त जो एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है और यमनी हौसियों की एक कार्रवाई बहरे अहमर से सामने आ चुकी है। क्या मामलात हैं, कौन सी कार्रवाई की गई है और अब कौन से जहाज़ को, कौन से बहरी जहाज़ को या मर्चेंट जहाज़ को निशाना बनाया गया है, इस वीडियो में इस तफसीलात को शामिल करते चलेंगे। इसके साथ साथ एक बहुत बड़ी कार्रवाई अल-कुद्स ब्रिगेड के मुजाहिदीन की सामने आ रही है और ये कार्रवाई अल-क़रारा के इलाके में की गई है। क्या कार्रवाई है और इस कार्रवाई से कितने इस्राएली फ़ौजियों को नुकसान पहुंचा है, कितने हलाक हुए हैं, कितने इस्राएली फ़ौजी ज़ख्मी हुए हैं इस हमले में, इस पर भी इस वीडियो में बात करते चलेंगे। तो अगर अब तक आपने हमारे इस चैनल पाक गोल्ड मीडिया को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए और कमेंट्स में अपनी कीमती आरा का इजहार ज़रूर कीजिएगा। तो नाज़रीन, बहुत बड़ी ख़बर इस वक्त सामने आ चुकी है और ये ख़बर यमन से सामने आ रही है, जहां पर अब एक ऐसे जहाज़ को निशाना बनाया गया है कि जो अमरीकी जहाज़ था और एक कंटेनर जहाज़ जिसको बहरा अहमर में निशाना बनाया गया है। अब देखने में काफ़ी अरसे बाद एक ऐसी कार्रवाई आई है जो कि एक मर्चेंट नेवी के जहाज़ के ख़िलाफ़ की गई है और बहरा अहमर में की गई है। इससे पहले जो मुतअद्दिद कार्रवाइयाँ देखने में आईं वो तमाम कार्रवाइयाँ या तो खलीज अदन में की जा रही थीं या फिर बाबल मंदब के मुकाम पे की जा रही थीं। अब ये एक ऐसी कार्रवाई देखने में सामने आई है जो कि सऊदी अरब के पानियों में यानी बहरा अहमर के उस हिस्से में की गई है जो हिस्सा सऊदी अरब से लगता है। तो वहाँ ये कार्रवाई इस वक्त देखने में सामने आई है यमनी हौसियों की। अब इस हवाले से जो यमनी फ़ौज के स्पोक्स पर्सन ब्रिगेडियर जनरल याहिया सरी का बयान सामने आ रहा है, आइए उसकी तरफ चलते हैं। अ विक्ट्री फॉर द ऑपरेशन ऑफ द पैलेस्टीनियन पीपल एंड द रिस्पॉन्स टू द अमेरिकन ब्रिटिश अग्रेशन अगेंस्ट आवर कंट्री, द नेवल फोर्सेज ऑफ द यमनी आर्म फोर्सेज विद द हेल्प ऑफ गॉड ऑलमाइटी carried out an operation targeting the American ship Pinocchio in the Red Seas with a number of suitable naval missiles, and the hit was accurate thanks to God. The Yemeni armed forces confirmed that they will continue to prevent Israeli navigation or navigations heading to the port of occupied Palestine in the Red and Arab Seas until the aggression stop and the siege on the Palestinian people in Gaza is lifted. The Yemeni armed forces confirmed that their military operation will escalate with the help of God Almighty during the month of Ramadan, the month of jihad, in support for the oppressed Palestinian people and for our mujahideen brothers in Gaza Strip. तो अब ये बयान ऑफिशियली सामने आ चुका है यमनी फ़ौज के तर्जुमान ब्रिगेडियर जनरल याहिया सरी का, जिसमें ये वाज़ेह कर रहे हैं कि ये तमाम कार्रवाइयाँ एक जानिब तो इस वक्त जो मकबूजा फ़लस्तीन में फ़लस्तीनियों पे जारहियत दिखाई जा रही है उसके रिस्पॉन्स में या उसके जवाब में, और इसके साथ साथ जिस तरह से कार्रवाइयाँ अमेरिका और बरतानिया अब यमन में कर रहे हैं और यमन के आम जो सिटीज़न्स हैं, जो यमन के बाशिंदे हैं, उनको निशाना बनाया जा रहा है, यमन के अंदर घुस कर उन पर हमले किए जा रहे हैं, उसके नतीजे में या उसकी रिटेलिएशन में, उसके जवाब में ये हमले सामने आ रहे हैं। और एक ताज़ा तरीन कार्रवाई इस वक्त सामने आई है जिसमें बहरा अहमर में एक अमरीकी कंटेनर जहाज़ पिनोकियो को, MV पिनोकियो को निशाना बनाया गया है और ये निशाना मुतअद्दिद नेवल बैलिस्टिक मिसाइलों से बनाया गया है। अब आपको ये बताएं कि ये जो पिनोकियो नामी जहाज़ है इस पे एक लाइबेरियन झंडा लहरा रहा था, लेकिन हकीकत ये है कि इस जहाज़ की जो असल मिल्कियत है वो अमेरिका के पास है, यानी ये एक अमरीकी ओन जहाज़ था जो कि इस वक्त लाइबेरियन फ्लैग होस्ट करके चल रहा था, कंटेनर जहाज़ था और ये सामान लेकर बहरा अहमर से गुज़र रहा था। अच्छा, एक और बहुत ज़बरदस्त चीज़ इस वक्त देखने में ये सामने आई है कि इससे पहले जिस तरह की कार्रवाइयाँ हौसी कर रहे थे, ये तमाम कार्रवाइयाँ या तो खलीज अदन में की जा रही थी या बाबल मंदब में की जा रही थी। ये एक पहली ऐसी कार्रवाई है जो कि एक जानिब तो बहरा अहमर में की गई है, लेकिन बहरा अहमर के भी उस हिस्से में की गई है जो कि यमन से बहुत दूर है। अब आपको ये बताएं कि बहरा अहमर जब बहता है तो ये बहरा अहमर सऊदी अरब, जिबूती, सोमालिया और इसके साथ साथ यमन को आपस में मिलाता है, यानी एक स्ट्रेट है जो कि यमन, सऊदी अरब, जिबूती और यहाँ तक कि मिस्र तक जाती है। तो ये जो कार्रवाई इस वक्त हौसियों ने की है ये तकरीबन यमन से 350 किलोमीटर दूर निशाना बनाया है इस जहाज़ को और ये बहरा अहमर के उस हिस्से में बनाया है जो हिस्सा सऊदी अरब के हिस्से में आता है, वहाँ ये कार्रवाई की गई है। यानी अपने हुदूद से निकल कर अब इस जहाज़ को
سعودیہ عرب کے حدود کے اندر بحر احمر میں نشانہ بنایا ہے اور متعدد میزائلز داغے گئے اس جہاز پہ، جو کہ اس جہاز کو جنہوں نے ڈائریکٹ نشانہ بنایا. آپ کو بتایا تھا کہ یہ کنٹینر جہاز تھا اور یہ کنٹینر یعنی سامان لے کر پھر جو ہے وہ اسرائیلی کسی بندرگاہ کی جانب رواں دواں تھا. اس کا پورٹ آف ڈیسٹینیشن یہی بتایا جا رہا ہے کہ یہ کسی اسرائیل کے بندرگاہ کے لیے سامان لے کے جا رہا تھا. اب اس کے ساتھ ساتھ جو چیز ہے کہ یمنی فوج کے ترجمان نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ تمام جہاز جو کہ اسرائیل یا اسرائیل کے کسی بھی بندرگاہ کے لیے اپنے سامان کو لے کے جا رہے ہوں گے، ان کے خلاف یہ تمام کارروائیاں چاہے وہ پھر بحر احمر میں کی جائیں یا پھر عرب کے پانیوں میں کی جائیں، یہ وہ تمام کارروائیاں تب تک جاری رہیں گی جب تک اسرائیل کا محاصرہ، جو کہ اس وقت فلسطینیوں پہ ایک محاصرے کی کیفیت ہے، وہ ختم نہیں ہو جاتی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو غزہ کے اندر جو جنگ ہے وہ ختم نہیں ہوتی، تب تک یہ تمام کارروائیاں جاری رہیں گی. اب اس کے ساتھ ساتھ جو ایک اور بیان ہے اور رمضان کے حوالے سے بیان ہے، یہ بھی بڑا اہم اور سامنے آ رہا ہے کہ یمنی آرم فورسز ان تمام آپریشنز کو، ان تمام کارروائیوں کو خدا کی مدد سے بڑھائے گی، اور رمضان کے مہینے میں جو کہ جہاد کا مہینہ ہے، یعنی اس رمضان کے مہینے میں بہت ساری جنگیں ہوئی ہیں اور ان جنگوں میں فتوحات پھر مسلمانوں کے حصے میں آئی ہیں. تو اس بات کو ریفرنس بناتے ہوئے یہ بیان دیا گیا ہے یمنی فوج کے ترجمان نے کہ اس رمضان کے مہینے میں ہم خدا کی مدد سے ان حملوں کی شدت میں اور اضافہ کریں گے، اور اپنے فلسطینی بھائیوں اور فلسطین کے وہ مجاہدین جو اس وقت غزہ کی پٹی میں یا پھر پورے غزہ میں اور فلسطین میں پھر وہ ویسٹ بینک ہو وہاں لڑ رہے ہیں، یہ تمام کارروائیاں ان کی سپورٹ میں اور ان کی نصرت میں کی جائیں گی، ان کے شانہ بشانہ ان سے اظہار یکجہتی کے طور پہ یہ تمام کارروائیاں پھر یمنی حوثی یمنی آرم فورسز کریں گے. تو اب اس کا مطلب یہی ہے کہ آنے والے وقتوں میں پھر ایسی اور کارروائیاں جو ہیں دیکھنے میں سامنے آ سکتی ہیں، کیونکہ اس وقت رمضان المبارک کا آغاز ہو چکا ہے. آج ہمارے ہاں پہلا روزہ تھا، لیکن بہت سارے عرب ممالک آج دوسرا روزہ افطار کر چکے. اس کا مطلب یہی کہ ابھی 28 دن یا 27 دن باقی ہیں، اور ان 27 یا 28 دنوں میں یمن کی جانب سے ایسے پھر بہت سارے مارکے دیکھنے میں سامنے آ سکتے ہیں، کیونکہ اس چیز کا اندیا اب دے دیا گیا ہے کہ اس جہاد کے مہینے میں ان کارروائیوں میں، ان حملوں میں شدت بھی آئے گی اور اضافہ بھی ہوگا. تو یہ اس وقت خبریں ہیں جو کہ یمن کے منظر سے سامنے آ رہی ہیں. اب اس کے ساتھ ساتھ جو القدس بریگیڈ کی ایک بہت زبردست کارروائی سامنے آئی ہے، اور القرارہ کے علاقے میں یہ کارروائی ہے. القدس بریگیڈ: We blew up a house east of Al-Qarara in a special Zionist force consisting of 7 soldiers, leaving its member dead and wounded. اب یہ ایک ایسی کارروائی ہے جس میں ایک گھر کو نشانہ بنایا گیا جہاں اسرائیلی قابض فوج پناہ لے کر یا چھپ کے بیٹھے ہوئے تھے. اس گھر پہ حملہ کیا گیا، میزائلوں سے، مورٹر سے اس گھر کو تباہ کیا، اور اس کے نتیجے میں جو اسرائیلی اسپیشل فورس تھی، یہ اسپیشل فورس وہ فورسز ہوتی ہیں جو کہ عام جو بٹالین یا فوج ہوتے ہیں ان سے مختلف ہوتی ہیں. ان کے اسپیشل ٹاسک میں یہ چیزیں شامل ہوتی ہیں کہ خاص مشنز ان کو دیے جاتے ہیں، ان مشن سے ہٹ کے جو کہ عام فوج کر رہی ہوتی ہے. تو اس ایک اسپیشل صہیونی فوج کو نشانہ بنایا ہے جس میں یہ 7 فوجی تھے، اور ان 7 فوجیوں میں سے پھر بہت سارے ہلاک ہوئے ہیں اور پھر زخمی بھی ہوئے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑی کارروائی ہے اس وقت جو القدس بریگیڈ نے القرارہ کے مقام پہ کی ہے، اور غاصب صہیونی فوج کو ایک خاطر خواہ یعنی ان کے ایک اسپیشل فورس یونٹ کو جو ہے وہ مارا ہے، نشانہ لگایا ہے. تو ایک بہت بڑی اس وقت یہ کارروائی ہے جو کہ القدس بریگیڈ نے اپنے نام کی ہے. تو یہ تھا اس وقت تک کا ہمارا خبرنامہ. امید کرتے ہیں آپ کو یہ خبریں اور خبرنامہ پسند آیا ہوگا. اپنی قیمتی آراء کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا. اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور ہمارا یہ چینل پاک گولڈ میڈیا، اس کو سبسکرائب بھی کرتے چلے جائیے گا. انشاءاللہ بہت جلد آپ سے ایک دوسری ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. خدا حافظ و ناصر.